अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सकलैन हम्माना आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज जो आपको ख़बर देने वाला हूँ, आपके भी कलेजा नाज़रीन छलनी होने वाला है। ख़बर ही कुछ ऐसी है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये ख़बर रिलेटेड है। नाज़रीन, आपको याद होगा 16 दिसंबर 2014 का वो दिन, जिस दिन हमारे मासूम बच्चों को 132 मासूमीन को गोलियों से छलनी किया गया था। हमारे असातिज़ा कराम जो उन बच्चों के प्रिंसिपल समेत वहाँ पर जो अमला था, उन्हें ज़िंदा जलाया गया था, उन्हें भी गोलियों से छलनी किया गया था। आप नाज़रीन इमेजिन कर सकते हैं कि एक प्रिंसिपल साहिबा को बच्चों के सामने जब ज़िंदा जलाया गया हो, जब उन ज़ालिम सफ़ाक दरिंदों की जानिब से छोटे-छोटे मासूम बच्चों पर नाज़रीन गोलियों की बौछार की गई और बच्चे बेचारे तड़पते हुए एक दूसरे को शहीद होता हुए देख रहे थे। नाज़रीन, आज फिर से दोबारा उसी दिन की दोबारा से नाज़रीन आज याद दोबाला हुई है। वजह कुछ इस तरह से है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उन्हीं मासूमीन जिनके अपने मासूम बच्चे बेचारे छलनी हुए थे, जिन्होंने जाम शहादत नोश किया था, जो गए तो थे पढ़ने के लिए लेकिन वापस पर घर नहीं लौटे बल्कि सीधा जन्नत में गए थे। उस दिन उनके वालिदैन इंतज़ार करते रहे अपने बच्चों का, लेकिन बच्चे सीधा स्कूल से जन्नत चले गए। तो नाज़रीन, आज उन्हीं बच्चों के वालिदैन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख करते हैं। तकरीबन इस सानये को 2014 है और अब इस वक्त 2023 है। तकरीबन नाज़रीन 9 साल का अरसा गुजर चुका है। 9 साल में आज तक ना तो उन मासूमों को इंसाफ दिया जा सका, ना ही उनके लवाहिकीन इंसाफ लेने में कामयाब हो सके। अब इसी दर्द को रोने के लिए आज उनके लवाहिकीन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख किया। उन्हें जब पता चला कि काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस हैं, तो उन्हें एक उम्मीद जागी, जिस तरह से दीगर पाकिस्तानियों को उम्मीद जागी थी कि इसी सुप्रीम कोर्ट या और इसी काजी फ़ाइज़ ईसा में एक ऐसी उम्मीद की झलक है कि शायद अब उनके बच्चों और उन्हें इंसाफ मिल सकेगा। इसी वजह से नाज़रीन आज एपीएस में जो एपीएस के बच्चों के लवाहिकीन हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रुख किया। आज सबसे पहले तो उन्हें इंटर ही नहीं होने दिया जा रहा था। जब उनकी जानिब से कोशिश की गई तो अमले की जानिब से उन्हें मना कर दिया गया। उसके बाद नाज़रीन वहाँ पर वो बेचारे उनकी माएँ धाड़ें मार-मार कर हमें रोती हुई नज़र आई। इस वक्त मनाज़िर भी आप इस वक्त देख रहे हैं, साथ-साथ माएँ नाज़रीन आज रोती रही उन बच्चों की, उन बच्चों के वालिदैन आज रोते रहे और कहते रहे ज़ालिमों 9 साल हो चुके हैं, अब तो हमें और हमारे बच्चों को इंसाफ दे दो। जब यही नाज़रीन शोर-ओ-गल वहाँ पर उस वक्त मचा सुप्रीम कोर्ट में, तो फिर उसके बाद अंदर से रजिस्ट्रार की जानिब से उन्हें बुला लिया गया। अब यहाँ पर नाज़रीन आपको थोड़ा-सा अगर बैकग्राउंड इस मामले में बताते चलें, 2014 में ये सान्या हुआ और उस वक्त की टीटीपी पर ये कहा गया, टीटीपी ने ज़िम्मेदारी भी कबूल की कि ये सान्या उन्हीं की वजह से हुआ या उन्होंने ही, उन ज़ालिमों सफ़ाक दरिंदों ने ही इन बच्चों मासूम बच्चों को शहीद किया है। उसके बाद नाज़रीन इन्हीं लवाहिकीन की कोशिशों की वजह से बिला आखिर साकिब निसार ने 2018 में अज़ खुद नोटिस लिया था और अज़ खुद नोटिस लेने के बाद एक नाज़रीन जुडिशल बाकायदा कमेटी एक तश्कील दी गई थी और जुडिशल इंक्वायरी हुई। उस जुडिशल इंक्वायरी में दरअसल जो मेन असल वजह है कि इन बच्चों को इंसाफ ना मिलने की, वो आपके सामने रखेंगे। वो इंक्वायरी की रिपोर्ट आई थी और उस रिपोर्ट के मुताबिक जो सानहे की सारी ज़िम्मेदारी नाज़रीन उस वक्त के मुतल्लका सिक्योरिटी हकाम पर डाली गई थी कि इन्हीं की गफलत की वजह से, इन्हीं की वजह से ये मासूम बच्चे शहीद हुए। नाज़रीन आप भी सोच सकते हैं, एपीएस स्कूल, आर्मी पब्लिक स्कूल, एक आर्मी जो हमारी मुहाफ़िज़ है, हमें उसने हर तरह की ऐसे ख़तरात से निपटने के लिए उसे बाकायदा तनख्वाहें भी दी जाती हैं, उसने हमें बचाना है। उस आर्मी के अपने ही स्कूल में पेशावर में जब इस तरह से अटैक होता है, तो इसका मतलब ये है कि वो आर्मी एक्सपोज़ हो रही है और उनको उनकी अपनी जान आप समझ लें कि या उनकी अपनी इज़्ज़त उस वक़्त दाँव पर लगी थी और उन्हें यही चाहिए था कि सबसे पहले वो जो भी मुजरिमीन हैं, उन्हें कैफ़रे किरदार तक पहुँचाते, लेकिन उसके बाद उनकी जानिब से खामोशी हमें दिखाई दी गई। अब उस वक्त की रिपोर्ट के मुताबिक साने की ज़िम्मेदारी मुतल्लका सिक्योरिटी हकाम पर डाल दी गई कि ये हैं वो असल ज़िम्मेदार और इनकी वजह से वो 132 मासूम ना सिर्फ वो बल्कि उनके घर भी उजड़ गए, साथ में 17 अमले के अफराद भी इन्हीं की वजह से शहीद हुए। अब इस रिपोर्ट के बाद नाज़रीन लवाहिकीन ने साने के उस वक्त के साने के वक्त के सिविल और अस्करी हकाम के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने की इस्तदा की थी। बस ये थी वो आखिरी समाअत जिसके बाद दोबारा से समाअत ना हो सकी। तकरीबन 2 साल का वक्त गुजर चुका है और अब तक नाज़रीन इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। अब आपका कुछ इस मामले के कुछ ताने बाने अरशद शरीफ से भी मिलाने की कोशिश करेंगे। याद होगा आपको, अरशद शरीफ के मामले पर भी अज़ खुद नोटिस लिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और उसके बाद खामोशी क्यों इख्तियार कर ली गई? क्योंकि नाज़रीन
ارشد شریف کے بھی لواحقین نے، ارشد شریف کی بھی والدہ نے باقاعدہ ایک لیٹر بھیجا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کو. اس لیٹر میں چند نام تھے جن میں سر فہرست تھا جنرل باجوہ کا نام، اور ان ناموں کے حوالے سے ان کی والدہ نے کہا تھا کہ یہ ہیں وہ اشخاص جن پر مجھے یقین ہے کہ انہوں نے میرے بیٹے کو شہید کیا ہے یا اس میں اپنا رول پلے کیا ہے، تو ان کے خلاف نہ صرف مقدمہ درج کیا جائے بلکہ تحقیقات بھی کی جائیں. تو اب اسی شاید یہ ان کی آپ غلطی سمجھ لیں یا کچھ بھی، انہوں نے اپنی طرف سے بالکل واضح طور پر نام لے دیے، لیکن انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ جن کے وہ نام لے رہی ہیں وہ پھر کبھی اس معاملے میں انصاف نہیں ہونے دیں گے، چاہے وہ ملوث ہوں یا نہ ہوں. اور ناظرین، اس لیٹر کے بعد آج تک سماعت دوبارہ نہیں کی گئی ارشد شریف کے معاملے میں. اب یہی کچھ کیا گیا یہاں پر جو ثانیہ اے پی ایس کے لواحقین ہیں ان کی جانب سے، اور انہوں نے بھی استدعا کی تھی کہ جناب ثانیہ کے وقت کی سول و عسکری حکام کے خلاف مقدمہ درج کریں تاکہ ہمیں ہمارے بچوں کو انصاف مل سکے، کیونکہ اب آپ کی اپنی جوڈیشل کمیٹی نے یہ کہہ چکی ہے کہ یہی ہیں وہ ذمہ داران. لیکن بس ان کی بھی آپ یہ غلطی سمجھ لیں یا ان کی آپ یہ ان کی معصوم حرکت سمجھ لیں، یا انہیں لگتا تھا کہ شاید پاکستان میں انہیں انصاف مل جائے گا، تو اسی وجہ سے انہوں نے باقاعدہ استدعا کی. اب یہی استدعا ہے جس کی وجہ سے آج اے پی ایس کے لواحقین بھی بیچارے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہمیں روتے دھاڑے مارتے ہوئے نظر آئے. یہی وجہ ہے کہ ہمیں ارشد شریف کی والدہ بیچاری بھی روتے ہوئے، کبھی وہ ہاسپٹل میں ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. کیسے طبیعت ٹھیک ہو سکتی ہے جب ایک جوان بیٹے کی لاش وہ اپنے سامنے دیکھ چکی ہیں اور پھر اس کو انصاف بھی ملتا ہوا نظر نہ آ رہا ہو. تو اس وقت کوئی بھی اپنے ضبط پر کبھی کنٹرول نہیں کر سکتا. یہی کچھ دیکھنا گیا اب آج مناظر جو تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. اب یہاں ساری ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ وہ عائد ہوتی ہے ناظرین ہمارے قاضی فائز عیسیٰ، ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس آف سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر، کہ وہ لوگوں کو جس طرح سے امیدیں ہیں ان امیدوں پر کم از کم پورا اتریں. ایک ان کے ساتھ ایک نام کے ساتھ ایک چھاپ جوڑی جاتی ہے کہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. تو اگر وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اگینسٹ انہوں نے کوئی ہتھیار اٹھانے ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو انصاف کا دینے کا معاملہ ہو تو پھر چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو چاہے کوئی بھی ہو، سامنے اگر کوئی بھی آ جائے، لیکن بات اصولوں کی ہوگی، بات انصاف کی ہوگی. اور اسی وجہ سے چیف جسٹس یہ مقرر بھی ہوئے ہیں. تو اب اپنے نام کی لاج رکھتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کو چاہیے کہ سب سے پہلے جس طرح سے انہوں نے ملٹری کورٹس کے حوالے سے کیسز کی سماعت جاری رکھی اور اس میں فیصلہ آیا اور بڑا زبردست اور دلیرانہ فیصلہ تھا، یہی فیصلہ اب اس وقت امید کر رہے ہیں. اسی امید کے ساتھ آج آئے تھے ثانیہ اے پی ایس کے لواحقین. اسی امید میں اس وقت ہیں ارشد شریف کے لواحقین، اور یہ سب چاہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اسی طرح سے نوٹس لیں اور جو ذمہ داران ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں، انہیں تختہ دار پر چڑھائیں. اگر جو کوئی بھی اس میں ذمہ دار ہے، پھر وہ چاہے جتنا مرضی طاقتور کیوں نہ ہو، اسے قانون کے کٹہرے میں لائیں. یہی ہے استدعا، چاہے وہ اے پی ایس کے لواحقین ہو چاہے کوئی بھی پاکستانی ہو، وہ یہی کچھ دیکھنا چاہتا ہے. ناظرین، اگر انصاف کی بات کریں تو آپ کے سامنے ہی ہے. آج اے پی ایس کے لواحقین کا سپریم کورٹ کا رخ کرنے کی ایک اور وجہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ دیکھ چکے ہیں کہ نواز شریف ایک مجرم، ایک اشتہاری، جب وہ واپس آیا اس کو کیسے پروٹوکول دیا گیا، کیسے سی سی پی او راولپنڈی اس کو سیلیوٹ مارتے ہوئے نظر آئے، کس طرح سے ہماری عدالتوں کی جانب سے چند سیکنڈز میں اس کو ریلیف مہیا کر دیا گیا. تو جب ایک اتنے بڑے چور مجرم اشتہاری کو ریلیف مل سکتا ہے اسے، تو پھر عام شخص، عام شہری کو انصاف کیوں نہیں مل سکتا؟ یہی وجہ تھی. اسی وجہ سے انہیں آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا رخ کرنا پڑا. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ہماری بھی آپ سے استدعا ہے کہ اگر آپ نے اپنا بھرم رکھنا ہے، اگر آپ نے خود کو تاریخ میں زندہ رکھنا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دنیا کے ساتھ ساتھ آپ اپنی آخرت کو بھی سنواریں، تو پھر آپ کو اے پی ایس کے لواحقین کو سننا ہوگا، آپ کو اے پی ایس کے شہداء کو انصاف دینا ہوگا، آپ کو ارشد شریف کے قتل کا بھی حساب لینا ہوگا، ارشد شریف کے لواحقین کو انصاف آپ کو دینا پڑے گا. تبھی آپ کو تاریخ اچھے الفاظ میں یاد رکھے گی، ورنہ ہمارے سامنے مثالیں بہت سی موجود ہیں. ریسنٹلی دیکھ لیں عمر عطا بندیال کہاں ہیں آج کل. وہ کیا اب کوئی بھی نام لیتا ہے ان کا؟ کیوں نام نہیں لیتے؟ کیونکہ وہ آئین پر ہی عمل درآمد نہیں کرا سکے. اور اب کو تو چھوڑیں، تاریخ ان کو بہت برے چیف جسٹس کے القابات سے نوازے گی. تو آپ خود کو ان سے بچائیے اور لوگوں کو انصاف مہیا کیجیے جس کی آپ پر ذمہ داری اس وقت عائد ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ثقلین حمانہ کو اجازت دیں.
اللہ نگہبان.